अस्सलाम वालेकुम। आपको एक्सप्रेस न्यूज की खुसूसी इलेक्शन ट्रांसमिशन जमहूर का मंशूर में खुशामदीद। ये हमारी ट्रांसमिशन जो है वो इंतखाबात तक जारी रहेगी और इसका मकसद यही है कि इंतखाबात से पहले आपकी आगाही के लिए जितने भी इश्यूज हैं जो इंतखाबात से जुड़े हुए हैं उन पर बात हो सके। और आज इसी वजह से हमने कुछ इश्यूज जिनका इंतखाब किया, उनमें सबसे पहले जो है वो हम बात करने जा रहे हैं इलेक्शन 2024 और इसमें जो खवातीन पार्लियामेंटेरियंस हैं जो इलेक्ट पहले रही हैं और फिर जो इलेक्ट होकर आएंगी उनके किरदार के हवाले से। परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में खवातीन को 33% नुमाइंदगी का हक दिया गया था। साल 2002 में पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली है उसमें औरतों के लिए 60 से ज्यादा सीटें रिजर्व की गई। आर्टिकल 51 के तहत जो तश्कील पाई असम्बली उसमें 336 नशस्तों में से 266 पर बराह रास्त इंतखाब होता है, जबकि 60 खवातीन और 10 गैर मुस्लिम नशस्तें हैं जिनको रखा गया है। आम इंतखाबात में कामयाबी के तनासब से फिर कौमी और सूबाई असम्बली में खवातीन और अकलियतों की ये मखसूस नशस्तें हैं जो कि दी जाती हैं। इसकी तरजीही फहरिस्त एक तरतीब दी जाती है जिसके मुताबिक ये नशस्तें मिलती हैं। इलेक्शन कमीशन के आदाद शुमार के मुताबिक कौमी असम्बली में खवातीन की 60 नशस्तें हैं जिन पर 459 खवातीन ने अपने कागजात जमा करवा रखे हैं। इसी तरह चारों सूबाई असम्बलियों में खवातीन की मखसूस नशस्तों पर खवातीन उम्मीदवारों की तादाद 1365 है। कौमी असम्बली में अकलियतों की मखसूस नशस्तों की तादाद 10 है, जिन पर भी 10 खवातीन समेत 150 अकलियती नुमाइंदे मैदान में हैं। सियासी जमातों की जानिब से अब तक सामने आने वाली तरजीही फहरिस्तों के मुताबिक मुस्लिम लीग नून पंजाब से 20, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पंजाब से 6, सिंध से 13, केपी से 7, एमक्यूएम पाकिस्तान ने सिंध से 6 और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान और जमात इस्लामी और एएनपी ने केपी से 4 खवातीन, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने पंजाब से 4, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस ने एक खातून पर मुश्तमिल फहरिस्त जो है वो इलेक्शन कमीशन को जमा करवाई है। अब पीटीआई बतौर जमात मुश्किलात का शिकार है। उनकी जो मखसूस नशस्तों का मामला है उस पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद। लेकिन इन तमाम मामलात के बावजूद खवातीन की जो नुमाइंदगी है वो पार्लियामेंट में उतनी ही होगी जितनी होती है। अब खुशाइन बात यह भी है कि कौमी असम्बली की जो जनरल नशस्तें हैं वहां पर भी 471 खवातीन मैदान में हैं। इस्लामाबाद से 26, खैबर पख्तूनख्वा से 39, पंजाब से 277, सिंध से 110, बलूचिस्तान से 19 खवातीन उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में हैं। पंजाब असम्बली की नशस्तों पर जो है वो 437, सिंध में 205, खैबर पख्तूनख्वा 115 और बलूचिस्तान से 45 खवातीन जो है वो मैदान में है इन नशस्तों के ऊपर जो सूबाई असम्बली की हैं। शहरी और इंसानी हकूक के लिए काम करने वाली तंजीमों की तरफ से मुल्क में सियासी जमातों से बारहा मुतालबा किया जाता है कि वो अपनी जमाती ओहदों पर खवातीन की नुमाइंदगी को यकीनी बनाएं। पाकिस्तान की तकरीबन तमाम बड़ी सियासी जमातों ने अपने अपने मंशूरों में भी खवातीन के फलाह बहबूद के लिए लंबे चौड़े वादे किए हैं। क्या सियासी जमातों में खवातीन को भरपूर नुमाइंदगी दी जा सकेगी? गुज़िश्ता अदवार में खवातीन का पार्लियामान में किरदार कैसा रहा? अब की बार खवातीन अपने हकूक के लिए मौसर कानून साजी में क्या किरदार अदा कर सकेगी? और जो एक बड़ा सवाल है कि जो जमातों का कि क्या जो इन मखसूस नशस्तों पर मेरिट का ख्याल रखा जाता है या नहीं, इस पर भी प्रोग्राम में हम बात करेंगे। कुछ जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको हमने दावत दी है, पार्लियामेंटेरियंस रहे हैं, इन्होंने वक्त गुजारा है। मैं उनका तारुफ करा देता हूँ। नाज बलोच साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेंबर कौमी असम्बली जो है वो रही हैं, वो मेरे साथ मौजूद हैं। नाज बलोच साहबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सलमा भट्ट साहबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, एमपीए रही हैं पंजाब असम्बली से। सलमा भट्ट साहबा बहुत शुक्रिया आपका भी। और सबीन गौरी साहबा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से एमपीए रह चुकी हैं, वो भी आज की इस बहस में मेरे साथ मौजूद है। मैं नाज बलोच साहबा आपसे इस बहस का आगाज करना चाहता हूं। देखिए, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि क्या हमारी सियासी जमातों की वो अप्रोच है खवातीन की तरफ या खवातीन पार्लियामेंटेरियंस की तरफ जो वो अपने मर्द पार्लियामेंटेरियंस को जिस तरह से ट्रीट करते हैं या उनको तरजीह देते हैं? ये एक सवाल है और खवातीन के लिए बहुत कुछ अर्सा कबल अगर आप देखें, मतलब कुछ दहाई कबल तो बड़ा मुश्किल था, और स्पेशली खवातीन के लिए जो है वो सियासत में बराह रास्त जो है पार्टिसिपेट करना ये कोई इतनी आसान बात नहीं थी। लेकिन अब आप देखें कि ये स्पेशली जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मैं बात करती हूँ तो शहीद मोहतरमा
बेनजीर भुट्टो ने अपनी इस जद्दोजहद, अपनी स्ट्रगल और अपनी लीडरशिप क्वालिटीज के साथ इस बात को प्रूव किया कि पाकिस्तान में खवातीन अगर मेहनत करें, एफर्ट करें और नेक नियति से काम करें तो मनसब वजीर आजम का भी हो तो खवातीन जो है वो उस मनसब तक पहुंच सकती हैं। ये एक दुनिया भर की खवातीन के लिए एक पॉजिटिव मैसेज बेनजीर भुट्टो शहीद ने दिया। और उसके बाद फिर अगर आप देखें तो पीपल्स पार्टी ने जिस तरह फॉरेन मिनिस्ट्री की के ओहदा हो या डेप्यूटी स्पीकर हो, नेशनल असेंबली की स्पीकर का ओहदा हो, ये वो तमाम मनसब हैं जहां पे खवातीन को इन मनसब तक पहुंचने में रास्ता जो है वो आसान हमवार हुआ। और फिर वुमेन पार्लियामेंटेरियंस का एक बड़ा कलीदी किरदार रहा है पार्लियामेंट के अंदर। और जो गुज़िश्ता पार्लियामेंट में हमने देखा तो बहुत लेजिस्लेशन में खवातीन पार्टिसिपेट बहुत ज्यादा स्ट्रांगली करती हैं, खवातीन का इनपुट बहुत होता है। सलमा भट्ट साहबा, आप किसको किस तरह से देखती हैं? क्या वो किरदार अदा करने दिया जाता है जो एक पार्लियामेंटेरियन का किरदार होना चाहिए? थैंक यू वेरी मच रहमान, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, इसमें दो तरह की चीज़ें, जो आपका सवाल है इसके दो जवाब बनते हैं। एक, आपने पूछा कि क्या इंडिविजुअल जो है वो अपनी हैसियत में काम करना चाहता है और वो कितना रोल प्ले करना चाहता है, उसकी पार्टिसिपेशन लेवल क्या है, उसकी अपनी इंटरेस्ट कितनी है और उसकी अपनी एक ग्रिप कितनी है चीज़ों के ऊपर, इश्यूज़ के साथ। और दूसरा ये होता है कि पार्टी कितना पुश करती है। अब ये देखें, पार्टी जहाँ तक हमारे पहली बात तो मैं करना चाहती हूँ कि मेरे लिए ख़वातीन की पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन एक पार्टी बेस्ड इशू से ज़्यादा एक क्रॉस पार्टी है। मैं इसके ऊपर बात, मतलब मुझे लगता है कि ये एक ऐसी चीज़ है जो पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर ऑलमोस्ट कमोबेश अमूमन एक ही जैसी सूरत हाल है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की। अगर हम इसको बिल्कुल जेन्युइनली, मतलब अगर मैं बगैर किसी बायस के एक ऑब्जर्वेशन दूँ अपनी तो। और दूसरी बात ये कि इसमें गुंजाइश है कि इसमें इंप्रूवमेंट की गुंजाइश मौजूद है। इसमें बहुत सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है। औरतों का रोल बहुत ज़्यादा आगे ले जाने की और आगे जाने की ज़रूरत है। इसमें बहुत ज़्यादा भी कैपेसिटी है और बहुत ज़्यादा वे फॉरवर्ड है जहाँ पे औरतें आकर आगे अपना मजीद रोल प्ले कर सकती हैं, जिसको मजीद प्रोमिनेंट करने की ज़रूरत है, जिसके अंदर मजीद औरत की आवाज़ को मजीद पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म के ऊपर मजबूत करने की ज़रूरत है। मैं इस तरह पूछ रहा था, वो पहले नाज बलोच साहब भी बात कर रही थी। देखिए, उनकी भी जो लीडरशिप है वो जाहिर बात है, वो बेनजीर साहबा तो जो है वो उनका जो मकाम था वो पार्टी के अंदर वो लीड कर रही थी। आपकी पार्टी के अंदर भी मजबूत लीडरशिप मरियम नवाज साहबा जो है वो मौजूद हैं। तो क्या पार्टियां मौका देती हैं आप लोगों को? क्या पार्टियों की तरफ से मौका हासिल है जो जिनके नाम है या जो पार्लियामेंट के अंदर रहते हैं? जी बिल्कुल। देखें, ये एक पार्टी प्लेटफॉर्म क्रिएट करती है। अब पार्टी ने मुझे मौका दे दिया, मुझे प्लेटफॉर्म दिया, क्यों दिया? उसमें आप खुद आपने भी खुद जब गिनवाए शुमारियात बहुत से लोगों ने अप्लाई किया, लेकिन उसके अंदर से अगर 40, 50 या 55 की फहरिस्त देती है पार्टी तो किसी वजह से देती है ना। वो उस सब के अंदर कम्पीट करके आगे आ रहे होते हैं। और वो उस कंपटीशन में कौन लोग, अगर 400 लोगों का इंटरव्यू हुआ था उसमें अगर 50-60 सामने आए तो बेसिकली कहीं ना कहीं वो एक फील्ड के अंदर या कहीं पर भी जिंदगी में कोई ऐसा रोल प्ले कर रहे होते हैं जो दूसरों से उनको डिस्टिंग्विश करता है या आगे ले जाता है। तो देखिए, पार्टी ने प्लेटफॉर्म क्रिएट करके वहां से आवाजें चुनकर दे दिया मैं। अब इसके बाद दो रवैये हो सकते हैं। एक ये हो सकता है कि अगर मैं ये सोच लूं कि नहीं जी मेरा नाम तो आ गया, मैं घर पर बैठ जाऊं और अब मैंने इलेक्शन के बाद पार्लियामेंट में तो आ ही जाना है। दूसरा रोल ये हो सकता है कि देखिए, मुझे लगता है कि मेरे लिए बहुत बड़ी ओपनिंग है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है और मैं किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड से नहीं हूं। मैं आपको बताना चाहती हूँ, मैं एक तो एक बड़ी केस स्टडी हूँ सियासत के अंदर कि मेरा कोई किसी सियासी घराने से, किसी जागीरदाराना घराने से, इंडस्ट्रीज घराने से ताल्लुक नहीं है। मैं एक मिडिल क्लास वर्किंग क्लास बैकग्राउंड से हूँ और मैं पढ़कर आई, तालीम हासिल करके आई, पहली बंदी हूँ जो सियासत के अंदर जिसने कदम रखा और एक बहुत बड़ी अमूमी धारे की जो पाकिस्तान की वन ऑफ द लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी के अंदर स्पेस बनाई। और इससे पता चलता है कि पॉलिटिकल पार्टीज भी अब ऐसे लोगों को स्पेस देती हैं और देना चाहती हैं। मतलब मुस्लिम लीग नून की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर ये स्पेस मौजूद थी तो मैं आ सकी और इस तरह के बैकग्राउंड से आ सकी कि जहां पे कोई पॉलिटिकल मेरे पीछे एक फोर्स नहीं थी जो मुझे लेकर आई हो। और दूसरी तरफ ये तो आप ये कह रही हैं कि पार्टियों के अंदर एक स्पेस मौजूद है, स्कोप मौजूद है जी, और स्कोप भी है, स्पेस भी है अगर आपके अंदर। हाँ, लेकिन इसमें देखें स्कोप और स्पेस पार्टीज की तरफ से मौजूद है। हाँ, उसमें अगर आप मुझसे ये वाला सवाल करेंगे क्या कोई मसाइल हैं कि नहीं है, मसाइल मौजूद है। मैंने पहले भी कहा इंप्रूवमेंट की गुंजाइश मौजूद है, उस पर बड़ी बहस हो सकती है। मैं उस पे जरा आता हूं, उस पे सलमा साहब उस पे आगे भी बात करते हैं, मगर मैं पहले थोड़ा सा आप लोगों से ये, क्योंकि आप लोग रह चुके हैं, आप लोगों को मालूम है कि किस तरह से पार्लियामान के अंदर क्या किरदार जो है वो अदा करने दिया जाता है या नहीं। सबरीन साहब, आपकी इस पर क्या राय है? किस तरह से देखती हैं जो पार्लियामेंट्री प्रोसेस है या जिसको पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स जिसको कहा जाता है, वहां पर पार्टियों ने जो है वो क्या ये बराबरी है
مخصوص نشستوں پر آ تو جاتے ہیں، لیکن کیا اس کے بعد برابری آپ کو نظر آتی ہے جو جنرل نشستوں پر آتے ہیں جو دیگر لوگ اور جو مخصوص نشستوں پر خواتین آتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. بالکل میں تو یہ کہوں گی، جیسے کہ آپ کو پتا ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے میرا تعلق ہے، تو متحدہ تو ہمیشہ سے جو ہے امپاورمنٹ فار آل، اور جس میں امپاورمنٹ فار وومن کی بات کرتی ہے نا. اور متحدہ قومی موومنٹ وہ پارٹی ہے جو مجھے لگتا ہے بالکل گراس روٹ لیول کی جو خواتین ہیں ان کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پہنچانے کا سہرا جو ہے وہ ہمارے پاس متحدہ قومی موومنٹ کے سر ہے. تو بالکل متحدہ قومی موومنٹ میں اس کی جگہ موجود ہے ہر لیول پہ، چاہے وہ تنظیمی معاملات ہوں، چاہے جو ہے وہ پارلیمنٹ کے جو ہے وہ معاملات ہوں. متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیشہ خواتین کو ان کا جو ڈیو شیئر ہے، جو ان کی جگہ ہے وہ دی ہے، رسپیکٹ دی ہے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں ابھی جو ہمارا 2018 کے بعد والا جو ابھی یہ ٹرنیور گزرا ہے، تو ہماری سندھ اسمبلی کی جو اپوزیشن لیڈر تھی وہ بھی جو ہے ایک خاتون جو ہے رانا انصار باجی جو تھی ہماری طرف سے. تو بالکل اس سے پہلے وہ پارلیمانی لیڈر بھی رہی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی. تو متحدہ قومی موومنٹ تو اس معاملے میں مجھے لگتا ہے، اور بالکل میں سلمیٰ باجی کی بات کو سیکنڈ کروں گی کہ یہ بات ہے کہ جو مسائل ہیں وہ اپنی جگہ موجود ہیں، مگر ہمارے پاس بہت اس کا جو ریشو ہے بہت کم ہے. اور ہماری جو خواتین ہیں، ہمارا جو ہماری لیڈرشپ ہے وہ خواتین کو، چاہے نسرین جلیل باجی ہوں، کشور زہرا ہوں، آپ جب آپ سبین صاحبہ مسائل کی بات کرتی ہیں، میری گزارش ذرا سنیے گا. جی جب آپ مسائل کی بات کرتی ہیں تو کیا پارلیمان میں جو قانون سازی ہوتی ہے، کمیٹیوں میں جہاں پر آپ کو کردار ملنا ہے، یا پھر آپ سمجھتی ہیں وہاں پر کچھ آپ کی لیمیٹیشنز ہیں، یا پھر پارٹی کے اندر جو معاملات ہیں وہاں پر کچھ لیمیٹیشنز ہیں؟ دیکھیں پارٹی کے حد تک تو بالکل بھی نہیں. ہاں جتنی خواتین کی نمائندگی ہے اس حساب سے ڈیو شیئر ملتا ہے. اگر نہیں ملتا تو اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ رانا انصار باجی جو ہیں وہ نہ ہوتی، جبکہ ظاہر ہے ہمارے بھائیوں اور مردوں کے مقابلے میں خواتین کی تعداد تو سندھ اسمبلی میں کافی محدود ہے نا. جتنی سیٹس ہیں، پھر اب کے تو متحدہ قومی موومنٹ نے این اے پہ بھی جنرل سیٹ پہ جو ہے وہ ہمارے پاس سے باجی کافی ساری خواتین جو ہے وہ کر رہی ہیں کانٹیسٹ. پروونشل کی سیٹ پہ جنرل الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا جیت کر آئیں گی تو وہ بھی جو ہے وہ اس میں اپنا حصہ ڈالیں گی. مگر یہ کہ اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ ہم لوگ مطمئن ہیں. میرا نہیں خیال کہ اس میں ہاں کہیں نہ کہیں بحیثیت خاتون جو ہے وہ ہم لوگوں کو پرابلم آتی ہے، مگر اس میں بھی جو ہے وہ یہ مسائل جو ہے وہ حل طلب ہیں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جسے ہم کہیں کہ خواتین کو بہت پیچھے کیا جاتا ہے. یہ کسی انڈیویجول بیسس کی طرف سے تو ہو سکتا ہے، مگر پارٹی کی سطح پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور ہمیشہ بہت زیادہ جو ہے خواتین کو آگے رکھا جاتا ہے اور کوشش کی جاتی ہے ہر اس میں نمائندگی موجود ہو، چاہے وہ ہماری سینٹرل کوآرڈینیشن کمیٹی ہے، چاہے ہماری کمیٹیز ہیں. میں خود اس سے پہلے جو ہے وہ بلدیات میں آئی ٹی کی جو ہے وہ چیئرمین رہی ہوں، وہاں پہ چیئرپرسن رہی ہوں. اس میں بھی آئی ٹی اور انفارمیشن ایک مشکل اور جو ہے آپ کو پتا ہے 24 گھنٹے اس میں جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے، مگر میئر کے ساتھ ساتھ میں نے جو ہے وہ ذمہ داری انجام دی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کہیں بھی کسی بھی موقع پہ میری پارٹی کی طرف سے جو ہونی چاہیے ایک سپورٹ وہ ماشاءاللہ موجود ہے تمام خواتین کے لیے. اچھا، میں ناز بلوچ صاحب آپ ذرا اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. مجھے یہ بتائیے پاکستان پیپلز پارٹی کیا چاہتی ہے، کس طرح سے توجہ دے رہی ہے، اور کیا منشور میں آپ کے کوئی ایسی بات ہے جو باقی منشوروں سے مختلف ہے پیپلز پارٹی کے منشور میں خواتین کے لیے؟ دیکھیں رحمان، یہ بات تو واضح ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ واحد قومی پارٹی ہے پاکستان بھر سے جس طرح خواتین کی آواز بننے والی پولیٹیکل پارٹی ہے. اس کی بہت بڑی مثال آپ دیکھتے ہیں کہ BISP پروگرام جس کو دنیا بھر میں اڈاپٹ کیا جا رہا ہے ان ممالک میں، تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں جہاں خواتین کے حقوق جو ہے ان کو نہیں ملتے اور اکنامک کرائسس کا شکار ہوتی ہیں خواتین، ان ممالک میں اڈاپٹ کیا جا رہا ہے BISP کے ایک سکسیسفل پروگرام کو. تو اسی پروگرام کو ایکسپینڈ کر کے، اس کے سپین کو بڑھا کے، اس کی نیٹ ورک کو بڑھا کے زیادہ سے زیادہ خواتین کو اس سے فائدہ جو ہے حاصل کرنے کے لیے کام کیا جائے گا. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی منشور میں بھی ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے نہ صرف اکنامک کرائسس سے بچانے کے لیے بلکہ جو ہمارے کسان ہیں، جو زراعت سے منسلک خواتین ہیں، ان کو امپاور کرنے کے لیے، ان کے لیے کسان کارڈ جو ہے اس کو بڑھانے کی، پاکستان بھر میں کسان کارڈ جو ہے اس کو
लॉन्च करने के और खवातीन को उससे सपोर्ट हासिल करने के लिए इकदाम करने की बात जो है हमारे मंशूर में वाज़ेह तौर पे मौजूद है। और देखें न सिर्फ ये हमने खवातीन को तो हम इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर निकालने के लिए काम करें, लेकिन हम यूथ के ऊपर बहुत फोकस्ड हैं। जो सिंध में हमारे पास ऑलरेडी एग्जिस्टिंग यूथ एम्पावरमेंट के जो प्रोग्राम्स हैं उसके ऊपर जिस तरह से काम पहले हुआ है माजी में, उसको भी हमने बढ़ाने का जो है बढ़ाने की सोच हम रखते हैं। तो खवातीन हर शोबे से ताल्लुक रखती हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर दौर में हर वक्त में, चाहे विमेन बैंक की सूरत में हो, चाहे विमेन पुलिस स्टेशन के लिए काम किया हो, तो इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा एक बहुत बड़ा रोल रहा है, किरदार रहा है। और चूंकि मैंने आपको ये बात पहले भी बताई कि जिस मुल्क में सरबराह वजीर आजम खातून रही हो और जिस पॉलिटिकल पार्टी से वाबस्ता खातून वजीर आजम रही हो, पहली खातून वजीर आजम इस्लामिक कंट्री से, तो उससे बड़ी मिसाल जो है वो हमें कहीं मिलती नहीं है। और यही हम देखते हैं कि स्टार्टिंग अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से उठा के आप देख लें और यूसी लेवल के ऊपर भी आप देखें तो हमारे पास खवातीन, और ये मैं समझती हूँ अक्रॉस द बोर्ड है। इसके बावजूद क्या है कि जो टॉप ऑफिस है, देखिए टॉप ऑफिस तो प्राइम मिनिस्टर का होता है, और अगर बेनजीर साहिबा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद जो हमारी जो जनरल सीट्स हैं या इलेक्शन के अंदर वो वुमेन कैंडिडेट्स को वो तरजीह हासिल नहीं होती जो बाकी कैंडिडेट्स को जो है वो दीगर जो मर्द कैंडिडेट्स हैं उनको हासिल होती है। अच्छा, मैं जरा इस पे मजीद बात भी करूंगा क्योंकि इसके बाद हमने जरा खवातीन वोटर्स के जो मामलात हैं उनके ऊपर भी डिस्कशन करनी है कि खवातीन वोटर्स वो उस तरह से मुतहरिक नजर क्यों नहीं आती है। अगर कोई कॉर्नर मीटिंग होती है, जलसा होता है, तो वहां पर उनकी तादाद महदूद क्यों होती है। जरा मैं एक ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो ये सवाल अपने पैनल के सामने रखते हैं। वेलकम बैक। जाने से पहले बात हो रही थी खवातीन का जो किरदार है असेंबली के अंदर, और फिर मैं आप चाहता हूं जरा जो मंशूर है उसके ऊपर बात हो जाए। नाज बलोच साहब आप बात कर रही थी मंशूर की, और आपका कहते क्योंकि पीपल्स पार्टी के अंदर तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जो है वो वजीर आजम तक बनी, इस वजह से पार्टी बड़ा खास तवज्जो जो है वो देती है। लेकिन इसमें साथ एक और मामला जो कि खवातीन की मखसूस नशिस्तों के साथ भी जुड़ा है और खवातीन की जो लीडरशिप है उसके साथ जुड़ा हुआ है, वो ये कि जो उनका किरदार है वो शायद कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है शायद मौरूसियत की वजह से जो है वो किरदार है। इस आर्गुमेंट को आप किस तरह से देखती हैं? देखिए, आई डू नॉट थिंक सो। मैं समझती हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो मौरूसियत के ऊपर मबनी जो है वो और फेवरिज्म की बुनियाद के ऊपर मेरिट को जो है वो बुलडोज नहीं करती। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हर पॉलिटिकल पार्टी यही चाहती है कि उनकी वो खवातीन जिनका एक बहुत ही एक्टिव रोल रहा है या पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा रहती है और जो एक अपनी कैपेबिलिटी की बुनियाद के अंदर पार्लियामेंट में भी, असेंबलीज के अंदर अपना कलीदी किरदार अदा कर सकती हैं, जो पार्टी की आवाज बन सकती हैं, जो अवाम की मुश्किलात को हल करने में किरदार अदा कर सकती है और इफेक्टिव रोल उनका होता है, उन्हीं खवातीन को लेकर आती है। क्योंकि मखसूस नशिस्तें कोई जो है वो इतनी ज्यादा नहीं होती, वो लिमिटेड नंबर्स होती है और उसमें हर पार्टी एक अच्छी जो है अपनी परफॉर्म करने वाली खवातीन को आगे लेकर आती हैं। जहां तक आपने मौरूसियत की बात की, देखें आई कम फ्रॉम अ पॉलिटिकल फैमिली जहां पे मेरे वालिद साहब खुद जो है पीपल्स पार्टी के फाउंडर मेंबर रहे, लेकिन मैं आज पीपल्स पार्टी में इस टैग की वजह से नहीं हूं कि बिकॉज मेरे वालिद साहब पीपल्स पार्टी के फाउंडर मेंबर रहे हैं तो इसलिए मुझे जो है वो कहीं पर अकोमोडेट किया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने जब अपनी सियासत शुरू की तो मैंने कहीं पर भी अपने वालिद साहब के नाम को इस्तेमाल नहीं किया अंटिल अनलेस लोगों को जब आइडेंटिफिकेशन पता चली कि अच्छा जी ये उनकी साहबजादी है, तो फिर पता चला कि जी एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या है। तो मैंने तो अपनी मेहनत से, अपनी स्ट्रगल से, जब कराची में मुश्किल हालात में जब सियासत शुरू की तब कराची में कोई टेररिज्म, दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज नहीं उठाता था। उस वक्त मैं मुश्किल वक्त में आवाज बनी और फिर 2013 में इंतखाबात लड़ी, तो फिर मैंने अपनी मेहनत की वजह से पहचान बनाई। तो ये कहना गलत है कि लोग मौरूसियत की वजह से जो है उनको फेवरिज्म की बुनियाद पे सीटें मिलती हैं, ऐसा नहीं होता। जो खवातीन मेहनत करती हैं सियासत में, पॉलिटिकल पार्टीज में, उनको जाहिर है उनकी मेहनत को रिवॉर्ड भी किया जाता है, अप्रिशिएट भी किया जाता है, एक्नॉलेज भी किया जाता है। ठीक है, राइट। मैं जरा ये सलमा भट्ट साहबा, क्या वाकई पार्टियों के लिए ये जो तासुर है कि पार्टियों के लिए तरजीह जो है वो जो मौरूसियत है वही तरजीह होती है कि आपका कोई रिश्तेदार हो, खानदान वाला हो, कोई जानने वाला हो, तभी जो है वो आपका जो है वो मकाम वो पार्टी के अंदर होता है या खवातीन को वो मकाम हासिल होता है जो वो चाहती हैं?
देखिए, मौरूसियत की जहाँ तक आप बात करती हैं, सबसे बड़ी मिसाल मैं आपको देना चाहती हूँ मरीम नवाज़ की। मरीम नवाज़ ने 2011 में सियासत में कदम रखा। आज 2024 में पहली मर्तबा मरीम नवाज़ को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिली है और वो इलेक्शन लड़ रही हैं। इससे पहले 13 साल सियासी जद्दोजहद है। अच्छा। आप अगर इसको मौरूसियत के साथ कहते हैं कि अगर वो एक जो उनके 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर की बेटी थी और एक पॉलिटिकल, वो नवाज शरीफ की बेटी हैं और पॉलिटिकल ख़ानदान से आई हैं, ये कहना चाहते हैं ना लोग उनके बारे में, तो उनका आप देख लें कि 13 साल की सियासी जिद्दोजहद करनी पड़ी मरीम नवाज़ को पहली दफ़ा इलेक्शन का हिस्सा बनने के लिए। और इन 13 सालों में मरीम नवाज़ को आपने कहाँ देखा? आपने उनको नैब की कोर्टों में देखा, आपने उनको सड़कों पर रैलियां निकालते देखा, आपने उनको जलसों में देखा, आपने उनको जेलों में देखा, आपने उनको नाजायज केस भुगतते देखा। जो इस तरह के मनगढ़ंत केसेस बनाए गए, जो उनका डिस्क्वालिफिकेशन हुआ था 2018 में, वो किस बेस पे हुआ था? वो कभी कोई ऑफिस होल्डर नहीं रही, कभी कोई ऑफिस बेयरर नहीं रही, कोई पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं किया, कहीं पर नहीं रही वो। उसके बावजूद सिर्फ ये कि वो सियासत में आना चाहती थी, ये उनकी ख्वाहिश थी, तो ये ख्वाहिश तो किसी की भी हो सकती है। और अगर एक ड्यू प्रोसेस के अंदर से होकर अगर कोई आता है, तो वो क्या, अगर डॉक्टर की बेटी डॉक्टर हो सकती है, पायलट की बेटी पायलट हो सकती है, तो एक सियासतदान की बेटी सियासतदान क्यों नहीं हो सकती? उसके लिए ये रुकावट या कदगन नहीं लगानी चाहिए। हाँ, ड्यू प्रोसेस में से आए, तो यहाँ पे तो अनड्यू प्रोसेस में से खवातीन जो पाकिस्तान में प्रोमिनेंट पॉलिटिकल लीडर्स हैं, अगर आप उनका प्रोसेस देख लें तो अनड्यू प्रोसेस भुगत के आई हैं, चाहे वो मरियम नवाज हो या चाहे माजी में बेनजीर भुट्टो। और दूसरी बात यह है कि आपने दूसरी तरफ बात की, मैं तो इस तरह से पूछना, मेरा सवाल इस तरह था कि अगर कोई एक आम खातून हो, वो सियासत में आना चाहती हो, तो आप समझती हैं कि पार्टियों के अंदर उसके लिए गुंजाइश मौजूद है? मजर ये फिर रेपिटेशन, सॉरी रहमान, ये फिर रेपिटेशन हो जाएगी। मैं आपके सामने जिंदा मिसाल बैठी, मैंने आपको भी इससे पिछले सेगमेंट में बताया कि मेरा ताल्लुक किसी सियासी घराने से नहीं है। मैं खुद आई हूं और मुझे कोई लेकर भी नहीं आया था कि इसको ये हमारी बच्ची है रख लें, या मुझे किसी ने नहीं कहा। मैं खुद से काम करते करते इवॉल्व हुआ, एक ऐसी सिचुएशन में आई और जहां से मेरा एक शौक पैदा हुआ। और मैं भी 2011 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ वाबस्ता हुई थी और पॉलिटिक्स के प्रोसेस में आई थी। मुझे भी 12-13 साल हो गए यहाँ पर एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ काम करते हुए, अपना रास्ता बनाते हुए, और फिर जाकर मैं पार्लियामेंट में। तो इट्स अ प्रोसेस एक्चुअली। और जो बिल्कुल एक आम खातून, एक मिडिल क्लास घरानों की जो लड़कियां हैं, पढ़ी लिखी लड़कियां हैं, काम करने वाली लड़कियां हैं, स्किल्ड हैं, वो बिल्कुल आ सकती हैं सामने हमारे पॉलिटिकल प्रोसेस में। अब ये गुंजाइश भी मौजूद है, अब ये जगह भी है, लेकिन हाँ, ये बहुत कॉम्पिटिटिव। देखिए, उसमें जहां से मैंने बात शुरू की थी, और मैं ये सवाल सबीन गौरी साहबा के सामने रखना चाहता हूं कि सबीन साहबा, जिस तरह से हमारे जो कैंपेन्स के अंदर या वोटर का एक किरदार नजर आता है ना, अगर कोई कॉर्नर मीटिंग हो, कहीं पर कोई जलसा हो, तो जिस तरह से वहां पर जो है वो तरजीह दी जाती है, या जिस तरह से वहां पर जो है वो मर्द वोटर्स जो है वो पहुंचते हैं, तो खवातीन का किरदार थोड़ा लिमिटेड नजर आता है। आई अंडरस्टैंड, उसकी कुछ कल्चरल रीजन भी हैं, सोशल रीजन भी हैं। तो उसकी बुनियाद पर क्या आप समझती हैं कि एक आम खातून जो है वो अगर सियासत में आना चाहे तो वो आ सकती है या अपना मकाम बना सकती है? बिल्कुल रहमान, पहले तो मैं आपको आपके पहले सवाल का जवाब देना चाहूंगी कि मेरे ख्याल में तकरीबन जितनी भी पॉलिटिकल बड़ी पार्टीज हैं, उसमें 70 या 80% ये जो मौरूसी सियासत है, इसका कहीं ना कहीं उनसर मौजूद है कि फैमिली से जो है वो पॉलिटिक्स हो रही होती है। फैमिली के जो बच्चे होते हैं वो उसको कैटर कर रहे होते हैं। एक आम आदमी जब ऊपर आता है ना, तो उसको इतना टाइम लग जाता है ग्रास रूट लेवल की ही सियासत में कि पार्लियामेंट तक पहुंचने में या ऊपर पहुंचने में जो है, मुझे कोई ये बता दे कि बेनजीर साहिबा थी तो उनकी भी एक लेगेसी थी, मरियम साहिबा है तो उनकी भी एक लेगेसी है। इसके अलावा कोई ऐसी खातून इन खवातीन की जमात में मौजूद है जो बिल्कुल जो है वो जीरो लेवल से आई हो और वो कहें कि हम मिडिल क्लास की हैं और वो टॉप मोस्ट पोजीशन पे पहुंची हो, तो ऐसा नहीं है। मैं जो हूँ इस मामले में अपनी जमात को इसका क्रेडिट देती हूँ कि हमारे यहाँ वो तो अगर आप कोई मर्द अगर आप कोई मर्द की बात करें, मैं सिर्फ इसमें एक चीज ऐड करना चाह रहा था, वो तो खवातीन छोड़े, वो तो कोई मर्द भी शायद जो है वो टॉप मोस्ट नहीं आ सके, सके, उस तरह से नहीं पहुंच सका। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में मुझे लगता है कि क्योंकि मैं मिडिल क्लास से हूँ तो मैं खुश नसीब हूँ कि मेरा ऐसी जमात से ताल्लुक है जहाँ चाहे खवातीन हो चाहे मर्द, आप किसी एक का भी नाम ले नहीं सकते कि जो मौरूसी जो है वो सियासत के वो, जबकि नसरीन जलील जो है वो इस वक्त सीनियर मोस्ट पोजीशन की टॉप लीडरशिप में है और वो बहुत जो है जीरो लेवल से किश्वर जहरा बाजी हैं। तो मैं ये कहती हूँ। अच्छा, इसके बाद आपका जहां तक दूसरा सवाल है
تو اس معاملے میں بھی جو ہماری متحدہ قومی موومنٹ ہے اس میں تو خواتین کو آپ نے دیکھا ہوگا. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو ہمارے سوشل اور کلچرل ایشوز رہے ہیں اس میں جو ہے یہ خواتین کی یہ والی تعداد کے جلسوں میں جانا اور وہاں پہ جو ہے وہ ان کو ڈیو شیئر ملنا یا پھر تقریریں کرنا اور جو بڑی بڑی جو یہ ہماری کیمپینز ہوتی ہیں ان کو رن کرنا, اس میں خواتین جو ہے وہ لیڈ تو نہیں کر رہی ہوتی مگر ان کا جو ہے ایک حصہ ضرور ہوتا تھا. اب کے متحدہ قومی موومنٹ نے اس کو مزید بڑھایا ہے اور آپ کو پتا ہے ہمارے مینیفیسٹو میں بھی جو ہے وہ یہ شک موجود ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ یہ چاہتی ہے, کیونکہ خواتین جو ہے وہ ہماری آبادی کا 51% ہے, تو متحدہ قومی موومنٹ یہ چاہتی ہے کہ پارلیمنٹ میں اور دوسرے جو لیجسلیٹو جو وہ ہیں فورمز ہیں ان پہ خواتین کی جو نمائندگی ہے اس کو بڑھا کے 50% تک لے کے جانا چاہیے, چاہے آپ جنرل سیٹس کے تھرو اس کو لے کے جائیں, چاہے آپ ریزرو سیٹس پہ لے کے جائیں, مگر یہ بہت ضروری ہے کیونکہ اگر خواتین ہی خواتین کے مسائل کو سمجھ سکتی ہے نا بہتر طریقے سے, جب وہ آبادی کا جو ہے وہ آپ کا تقریباً 90% ہیں تو پھر ان کو نمائندگی بھی 90% سے زیادہ ہی دینی چاہیے نا. اور اس میں جو ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ نے آپ نے دیکھا ہوگا ابھی جو ہماری الیکشن کیمپینز چل رہی ہیں اس میں خواتین آپ کو لیڈ کرتی بھی نظر آئیں گی. بہت ساری ہماری خواتین ایسی ہیں جو جنرل سیٹس پہ کانٹیسٹ بھی کر رہی ہیں اور لیڈ بھی کر رہی ہیں. رائٹ, میں ذرا ابھی اور ووٹرز جو کراچی کا ووٹر ہے یا جو یہ ہمارا شہری جو ووٹر ہے, جی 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 میں یہ کہہ رہی تھی جو ہماری شہری اور اس کی جو نمائندگی ہے نا. ایک بریک کا ٹائم ہو گیا, میں ذرا ایک بریک کے بعد آتا ہوں ذرا تو یہ سوال اپنے پینل کے سامنے رکھیں گے کہ جو منشور ہے کیا اس میں خواتین کے لیے کچھ خاص سیاسی جماعتوں کو رکھنے کی ضرورت ہے, اگر نہیں ہے, اور پھر جو سیاسی جماعتوں کے منشور ہیں ان میں انہوں نے اپنی خواتین ووٹرز جو کہ ظاہری بات ہے 52% ہے, کیا اس کی توجہ حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ کچھ منشور کے اندر رکھا ہے, اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. آ رہا ہوں. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے خواتین کے حوالے سے انتخابات میں اور پھر پارلیمان کے اندر خواتین کا کردار کیا ہونا چاہیے, کیا ہو سکتا ہے اور ابھی تک ان کا کردار کیسا رہا ہے. سلما بٹ صاحبہ, مسلم لیگ نون کا جو منشور ہے کیا اس میں کچھ خاص ہے خواتین کے لیے؟ خاتون ہے مریم نواز شریف اس کو لیڈ کر رہی ہیں, تو اس لیے ان کا ایک بڑا بالخصوص جو ہے نا بہت زیادہ توجہ ہے جس طرف وہ خواتین کے مسائل اور ان کو اس بات کا بالکل ادراک بھی ہے, وہ خود ایک خاتون ہے, زیادہ بہتر طریقے سے ان چیزوں کو سمجھ سکتی ہیں. ہاں بالکل ہمارے ہاں ہم ینگ لوگوں کو اور خواتین کیونکہ یہ نمبر میں بہت زیادہ ہے, کیونکہ اعداد و شمار میں بہت زیادہ ہے, اس لیے نہیں کہ صرف وہ ووٹر ہیں, کیونکہ جب آپ کی پاپولیشن کا بڑا حصہ ہے یو کانٹ اگنور دیم, یو ہیو ٹو ایڈریس دیئر ایشوز. اس کانٹیکس میں بات کر رہی ہوں تو, اور بالکل وہ بلا شبہ الیکٹورل پالیٹکس میں 52% حصہ بھی رکھتی ہیں. تو خواتین کے جو بہت زیادہ چیدہ مسائل ہیں اس میں ہمارے پاکستان کے اندر ہوم بیسڈ ورکرز بہت زیادہ ہیں, خواتین کے کام کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا. دوسرا بہت بڑا مسئلہ یہ کہ خواتین کو جو اجرت ہے اسی کام کی اجرت کم ملتی ہے مارکیٹ کے اندر, جاب مارکیٹ کے اندر جس کام کی اجرت مردوں کو ان کے کاؤنٹر پارٹ کو زیادہ ملتی ہے. تو ایک برابر اجرت کا نہ ہونا, پھر ہوم بیسڈ ورکرز کی ریکگنیشن نہ ہونا, اور یہ بہت زیادہ ہے ہمارے ہاں ملینز میں, اور یہ انفارمل اکانومی کا 67% دے میک اٹ ان پاکستان اگر ہم بات کریں. اور اس کے علاوہ یہ کہ عورتوں کے مسائل میں بہت بڑا مسئلہ یہ کہ ان کے پاس سیف موبلٹی نہیں ہے, ان کے موبلٹی کے بہت زیادہ ایشوز ہیں. تیسری یہ کہ ایکول اپرچونٹیز نہیں ہیں خواتین اور مردوں کے پاس, اور ہمیں اس کو مین سٹریم میں لانے کے لیے, عمومی دھارے میں لانے کے لیے ہمیں اس کو ملٹی فوکس ہو کر کام کرنا پڑے گا. ایک ہمیں لیجسلیشن کی سطح پر, دوسرا ہمیں اس کو سوشلی ہمیں اس کو اویئرنیس کی سطح پر, اور تیسرا پولیٹیکلی امپاورمنٹ کے تھرو کرنا پڑے گا, جو آپ بار بار بات کریں, جس کی طرف آپ بار بار اشارہ کر لیں کہ پارلیمنٹ کے اندر خواتین کا رول اور کردار کیا ہوگا. اور میرا خیال, اور ان تین چیزوں پہ آپ جو میں نے آپ کو کہا ہے, ان تینوں پہ آپ دیکھیں گے کہ مسلم لیگ نون کے اس مینیفیسٹو کا بہت زیادہ فوکس ہے, مریم نواز شریف کا بہت زیادہ فوکس ہے. میری دعا ہے اور میری یہ پرسنلی خواہش ہے کہ مریم نواز شریف پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ بنے ان الیکشنز میں, میری بہت دلی خواہش ہے. یہ میں پارٹی پلیٹ فارم سے نہیں, اپنی پرسنل رائے دے رہی ہوں. تو مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ وہ پنجاب اتنا بڑا صوبہ ہے, 12 کروڑ سے زیادہ عوام ہے, یہاں پہ خواتین کے مسائل کو اچھے طریقے سے حل کر سکیں, اور پنجاب کو پہلی دفعہ خاتون لیڈ کریں. سلما بٹ صاحبہ یہ بتائیے, دیکھیں خواتین ووٹرز کے حوالے سے ایک تاثر جو ہے وہ یہ پایا جاتا ہے کہ وہ عام طور پر جہاں پر گھر کے بڑے ڈیسائیڈ کرتے ہیں انہوں نے ووٹ وہاں پر دینا ہوتا ہے. کیا آپ کے خیال میں آپ اس تاثر سے ایگری کرتی ہیں یا نہیں خواتین ووٹرز کے حوالے سے؟ رحمان, بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ میں آج کل NA 119 لاہور میں میڈم مریم نواز شریف کا یہ حلقہ ہے, اس کی میں کیمپین کر رہی ہوں,
اور میں اس حلقے میں کیونکہ خود سارا دن ہوتی ہوں اور میرا جو فوکس ہے وہ ہے خواتین ہے اس حلقے کی, اور میں گھر گھر ڈور ٹو ڈور کیمپینز بھی کرتی ہوں, خواتین کے ساتھ کارنر میٹنگز بھی کر رہی ہوں, مریم نواز شریف کی بیٹھک بھی کر رہی ہوں, اور کافی سارے اس طرح کے انوویٹیو آئیڈیاز جو ہم نے کیمپین میں صرف متعارف کرائے ہیں, جن کو میں آئی ول شیئر ود یو ایز ویل. اور اس میں جب جا کے خواتین کو دیکھتی ہوں مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا کہ میں نے آج بھی اس پروگرام میں آنے سے پہلے میرا خیال ہے میں کوئی 3-4 پوری جو کالونیز اور محلے ہیں صبح 9 بجے سے لے کر ابھی تک اس پروگرام تک میں بالکل فیلڈ میں تھی اور خود ڈور ٹو ڈور کیمپین کری تھی. تو وہاں خواتین کا ٹائم ہوتا ہے, گھروں میں ہوتی ہیں اس وقت, اور وہ ان کو آپ جا کے انٹریکٹ کرنا ان سے یہ بیسٹ ٹائم ہوتا ہے. تو اتنی والہانہ ایک محبت اور جوش تھا اس بات پہ, یہ جملہ خواتین کو اتنا پسند آتا تھا کہ ان کی NA 119 میں پہلی دفعہ ایک جو خاتون ہے, مطلب جو پہلی دفعہ الیکشن لڑی اور خاتون لیڈر ہے جو آ کر لڑی, اس بات سے خواتین نے اتنا ایسوسیٹ کر رہی ہیں اینڈ دے آر سو مچ لوکنگ فارورڈ. جب میں ان سے پوچھتی تھی کہ گھر میں ووٹ کس کو ڈالتے تو وہ بہت سی ینگ لڑکیوں اور خواتین نے کہا ووٹ جس کو بھی ڈالتے ہیں ہم مریم نواز کو ڈالیں گے. تو آئی تھنک دس از سم تھنگ ویری ویری انٹرسٹنگ. رائٹ. میں لیکن یہ ناز بلوچ صاحبہ, خواتین ووٹرز کو ان ایشوز کی آگاہی ہوتی ہے جو سیاسی جماعتیں لیٹ سے ان کے اپنے منشور میں شامل ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کیونکہ آپ بھی کیمپین کرتی ہیں تو خواتین ووٹرز کیا واقعی اپنے ایشوز کو سامنے رکھ کر ووٹ دیتی بھی ہیں یا نہیں, یا پھر وہ جو پارٹیوں کے جو ہمارے جنرل ایشوز ہیں انہی کے اوپر جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ چلتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ خواتین جو پاکستان میں خواتین ہیں وہ بہت ہی بااختیار اور خود مختار ہیں. پاکستان میں خواتین جو ہے وہ یہ انتظار نہیں کرتی کہ ان کے گھر میں ان کو کیا کہا جائے گا کہ کس کو ووٹ کرنا ہے. وہ اپنے دل کی آواز سنتی ہیں اور جب ووٹ کرنے جاتی ہیں تو اپنے ذہن کے حساب سے وہ خود سوچ سمجھ کر وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرتی ہیں. تو وہ گون آر دا ڈیز, وہ وقت گئے پرانے جب پہلے جو ہے کہا جاتا تھا کہ گھر میں ایک فرد نے کہہ دیا سب کو تو امپوز ہو گیا. اب سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر شخص موبائل فون میں ایکسیسیبلٹی ہے, سب کو پتا ہے کہ کس کا منشور کیا ہے, کون سی پارٹی. آپ کو ڈور سٹیپ پہ بھی جو ہم گھر گھر جا کے کنوینسنگ کرتے ہیں اس سے بھی پہلے لوگوں کو پتا چل جاتا ہے کہ پارٹی کا کینڈیڈیٹ کون ہے اور منشور کیا ہے اور خواتین کے لیے کس پارٹی نے کیا کام کیا ہے. یہ شعور سب کو ہے اور اسی حساب سے میں سمجھتی ہوں کہ خواتین اپنا رول ادا کرتی ہیں. اور جا کے ایسے کئی گھرانوں میں ہم نے دیکھا کہ مرد حضرات کہیں اور ووٹ کر رہے ہیں, بھائی کسی کو ووٹ کر رہا ہے, بہن کسی کو ووٹ کر رہی ہے, کسی کا خاوند کہیں ووٹ کر رہا ہے اور ان کی بیگم کہیں اور ووٹ کر رہی ہے. یہ تو ہر گھر کی جو ہے کہانی بن چکی ہوئی ہے, لیکن یہ خواتین اپنا ڈیسیژن خود بناتی ہے. دوسری بات آپ پارلیمنٹ کی, یہ بات ختم ہو چکی ہے کہ جہاں پر کوئی ایک ووٹ کر رہا ہے تو ادھر ہی جو ہے وہ اس کے کہنے پر, گھر کے سربراہ کے کہنے پر باقی لوگ بھی ادھر ہی ووٹ. جی پہلے تو ایسا ہوتا تھا, اب ایسا نہیں ہوتا. اس کی میں نے آپ کو جو وجہ بتائی, سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ آپ کا ایک شعور جو ہے وہ ذہن سازی لوگوں کی اتنی ہو گئی ہے. لوگ اپنے ووٹ کا جو رائٹ ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ رائٹ ہوتا ہے, وہ آپ کا انڈیپینڈنٹ بنیادی اختیار ہوتا ہے. آپ جس پارٹی کو بہتر سمجھتے ہیں اپنے لیے, آپ جس کینڈیڈیٹ کو اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں اس کو جا کر آپ ووٹ کرتے ہیں. اور دوسری بات ابھی ہم پارلیمنٹ کی کر رہے تھے, تو پارلیمنٹ میں خواتین کے اندر ایک یونٹی ہوتی ہے تمام پولیٹیکل, اور اس کا صحرا اگین ناٹ دیٹ کہ میں پیپلز پارٹی سے ہوں تو اس لیے میں یہ بات کر رہی ہوں, لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ویمن پارلیمنٹری کوکس جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی لے کر آئی, اور اس کے بعد جو ہے تمام سیاسی جماعتوں کی خواتین کو ایک پلیٹ فارم ملا کہ جہاں مل کر انٹرنیشنلی اور لوکلی نیشنل اسمبلی کے اندر بیٹھ کر آپ اپنے ایشوز کو وہاں پہ تب بھی کرتے ہیں خواتین, اور خواتین کے مسائل وہاں حل بھی ہوتے ہیں, اور اوور آل جو ہمارے نیشنل ایشوز ہیں خواتین سے ریلیٹڈ ان کو دیکھا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ انٹرنیشنل پارلیمنٹ ٹو پارلیمنٹ جو ہے اس میں بڑا خواتین کا کردار ہوتا ہے جو کہ ہم ادا کرتے ہیں. ساتھ ہی ہم اسٹینڈنگ کمیٹیز کی بھی بات کرتے ہیں, تو وہاں پولیٹیکل پارٹیز کا انفلوئنس نہیں ہوتا. پارٹیز کو پتہ ہے کہ ہماری خواتین کس طرح سے جو ہے حق اور سچ کے اوپر, اور یہ ہر پولیٹیکل پارٹی کے اندر اکراس دی بورڈ ہے. لیٹ می بی ویری کلیئر آن دس, مجھے نہیں لگتا کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ اتنا زیادہ ڈکٹیشن کرتی ہیں خواتین ممبرز کے اوپر. لیکن دیکھیے جو 52% ووٹر کی ہم بات کر رہے ہیں, میں ذرا یہ سبین صاحبہ سے پوچھنا چاہتا ہوں, دیکھیے کسی پارٹی کے لیے بہت بڑی اپورچونٹی ہو سکتی ہے کہ خواتین ووٹرز جی 52% کی جو آپ بات کر رہے ہیں,
خواتین ووٹرز کی یہ بالکل درست بات ہے کہ ووٹر ٹرن آؤٹ بہت اہمیت رکھتا ہے. خواتین کو اپنے گھروں اور یہ آپ کے پروگرام کے پلیٹ فارم سے بھی ہم لوگوں کو یہ میسج کنوے کر سکتے ہیں اور ہم کرنا چاہتے ہیں کہ خواتین اپنے گھروں سے باہر نکلیں, چاہے ان کا سپورٹ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہو, میں تو اس کو ایز این اپرچونٹی دیکھتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز کے لیے, کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ شاید پولیٹیکل پارٹیز خواتین ووٹرز پر اتنی توجہ نہیں دیتی جتنی وہ دوسرے ووٹرز پر جو ہے وہ دیتی ہیں, یا ان کو پولنگ سٹیشن تک لے جانے میں توجہ دیتی ہیں. سبین صاحبہ, آپ اس سے ایگری کرتی ہیں کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا جو ٹارگٹ ہے؟ نہیں بالکل رحمان, میں ہرگز بھی اس سے متفق نہیں ہوں. بالکل آزادانہ ووٹ کرتی ہیں, تو ان 52% نہیں, ناز بلو صاحبہ کی بات سے میں بالکل بھی متفق نہیں ہوں, کیونکہ جی کیونکہ اربن کے علاقوں میں جو ہمارے شہری علاقے ہیں اس میں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ خواتین جو ہے ان کو ہر طریقے کی فیسلٹی ہے, مگر رورل کے علاقے میں تو نہ انٹرنیٹ ہے, نہ کوئی اویئرنیس ہے وہاں پہ, تو نہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ نہ صحیح طریقے سے, خاص طور پہ انٹیریئر سندھ میں جہاں پیپلز پارٹی کی جو ہے پچھلے 15-20 برسوں سے جو ہے حکمرانی رہی ہے باقاعدہ, وہاں پہ تو نہ اسکول ہے, نہ کالجز ہیں, نہ انٹرنیٹ ہے, نہ صحیح صحت کے معاملات ہیں. تو وہاں خواتین کیسے نکل کے, وہاں تو شناختی کارڈ لے لیے جاتے ہیں اور ہزار جو گاؤں ہیں ان کے لوگوں کو جو ہے وہ بلا لیا جاتا ہے, اور ان کا جو ایک مکھیا یا جو ہیڈ جو کہتا ہے, یہ وہی آج سے بھی 50 سال پرانے جو ہے اس میں زندہ رہ رہے لوگ, اور خواتین وہیں پہ جو ہے وہ ووٹ ڈالتی ہیں. اور اکثر جگہ پہ تو خواتین کو جو ہے وہ اتنی آزادی ہی نہیں ہے کہ وہ اپنی حق رائے دہی کا استعمال کریں. آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کے یہاں سے کون کھڑا ہے تو ان کو کچھ پتہ بھی نہیں ہوگا. انہیں یہ پتا ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے, کس پہ مہر لگانی ہے, اپنا شناختی کارڈ لینا ہے, اپنے لیے جو ہے وہ مہینے کا آخر کا جو ہے اس میں راشن لینا ہے, اور بس. تو اپنے خیال میں کہ خواتین کو ہرگز بھی جو 52% جو نمائندگی ہے اس میں سے مشکل سے جو شہری سندھ کی خواتین ہیں وہ, یا شہری جو دوسرے علاقے ہیں وہ تو یہ کچھ جانتی بھی ہوں گی, مگر اس کے علاوہ خواتین کو یہ جو ہے نا حق خود ارادیہ جو ہے وہ بالکل بھی ان کے لیے نہیں ہے, نہ ان کو اس کی آزادی ہے, اور بہت ضرورت ہے کہ اس آزادی کے لیے آواز بلند کی جائے. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جو زیادہ ووٹ بینک ہے وہ اربن کا ہے, تو خواتین آپ کو بہت میجورٹی میں ہر جگہ نظر آئیں گی, ہر کیمپین میں نظر آئیں گی. جلسوں میں جو ہے مردوں سے زیادہ خواتین موجود ہوتی ہیں, خواتین اور بچے نا, مگر اس کے باوجود جو ہے مجھے لگتا ہے کہ خواتین کو مزید اس اویئرنس کی ضرورت ہے, اور ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم جائیں اور ایسے علاقوں میں خواتین کو یہ شعور دیں کہ وہ اپنا یہ حق جو ہے استعمال کریں. رحمان, میں اس پہ رسپونڈ کرنا چاہتی ہوں. ناز بلو صاحب کچھ کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ جی میں اس بات پہ رسپونڈ, کیونکہ میری پارٹی کو ٹارگٹ کر کے ڈائریکٹ بات کی گئی ہے, اور بہت ہی نامناسب رویہ ہے ایسے ریٹرکس دینے کا. جن پولیٹیکل پارٹیز نے خود کبھی کراچی سے حیدرآباد سے آگے بڑھ کر کبھی توجہ نہیں کی, جن کی پالیٹکس ہی صرف کراچی شہر کے اندر محدود رہی ہے, تو وہ کس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ دوسری پولیٹیکل علاقے جو آپ کے ناز بلو صاحب ہیں آپ کام کریں گے. مجھے بات تو کرنے دیں, مجھے بات دنیا میں 12ویں نمبر پہ صاحبہ اور ناز بلو صاحبہ ہمارے موجود ہیں, سلمہ بٹ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بہرحال یہ خواتین کا جو معاملہ ہے, ان کی چاہے نمائندگی کا ایشو ہو پارلیمان کے اندر, ان کا کردار, کیونکہ اب ایک نمائندگی تو باہر طور پر ان کی جو ہے وہ اس کی گارنٹی حاصل ہوتی ہے کہ مخصوص تعداد میں خواتین پارلیمان کے اندر موجود ہوں گی, اور وہ اپنا کیا کردار ادا کرتی ہیں یہ ان خواتین پارلیمنٹیرینز پر اور پارٹیوں پر اس کا انحصار ہے کہ پارٹیاں ان کو کیا کردار دینا چاہتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا معاملہ خواتین ووٹرز کا بھی ہے. جو منشور بنتے ہیں ان میں خواتین کے لیے کیا کچھ چیزیں ایسی شامل ہیں جو پولیٹیکل پارٹیز خواتین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے جو انتخابی وعدے کر سکتی ہیں. اور یہ جو 52% ووٹرز کی بات کی جاتی ہے جو خواتین ووٹرز ہیں, بہت حد تک اب یہ ہو چکا ہے کیونکہ سوشل میڈیا اور ان تمام جو ابھی ہم نے اویئرنیس دیکھی ہے اس کی وجہ سے خواتین اب خود اپنے طور پر جو ہے وہ ووٹ کرتی ہیں. یہ پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہو سکتی ہے. میرا خیال ہے پولیٹیکل پارٹیز کو اس کو اسی طرح سے دیکھنا چاہیے. اور خواتین ووٹرز کے ایشوز کیا ہیں, خواتین ووٹرز کیا چاہتی ہیں, وہ کن معاملات پر اپنی جو ہے وہ آواز
جو ہے وہ ان کی آواز کیا ہے، اس پر پولیٹیکل پارٹیز توجہ دے سکتی ہے، اور یہ پولیٹیکل پارٹیز جو 52% ووٹر ہے اس کی توجہ حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ کوشش کر سکتی ہیں، اور یہ کسی بھی انتخاب کے اندر بڑا کلیدی اس کا کردار ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد ووٹرز کی وہاں سے کون سی پارٹی آگے آتی ہے۔ بہرحال آج کے اس ٹرانسمیشن سے، ایکسپریس نیوز کی ٹرانسمیشن سے اتنا ہی۔ میزبان مہمان نظر کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔